अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं इस कुर्सी में बैठा हूँ और एंकर मैं कर रहा हूँ इस प्रोग्राम को। इसकी वजह यह है कि कल आपने देखा जो मैंने प्रोग्राम ख़त्म किया जब रात को, तो हमें कुछ कॉल्स आ रही थी कुछ बहुत अहम शख्सियात से जो कह रहे थे हमारी बात भी सुनिए। तो फिर मैंने कल इसी वक्त अनाउंस कर दिया था कि हम आपको यहाँ तशरीफ़ लाएंगे, हम आप आ जाइए, हमारे पास बैठिए, तशरीफ़ लाइए और यहाँ बैठ के डिस्कशंस कीजिए। तो आज हमने उनको मौका दिया है कि वो यहाँ आएँ और बैठें, और इसलिए आज मेरा रोल ये होगा दैट आई विल प्ले द रोल ऑफ एन एंकर। बात उनकी आप सुनेंगे और आपस के अंदर उनकी डिस्कशन होगी। मौजू कल का ये था कि नवंबर 3 की जो जजमेंट थी जिसके ऊपर सारी बात बन रही है, जिस जजमेंट में 7 जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट लेड बाय द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने पीसीओ को नॉकआउट किया था, और उसके बाद नए जजेस आ गए और फिर आपने देखा क्या हुआ, फिर लड़ाई झगड़े हुए, फिर रेस्टोरेशन हुई। रेस्टोरेशन के बाद एक नई जजमेंट आई 31 जुलाई की, जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ऑथर की अपने अदर जजेस के साथ, और जिसकी 30 सितंबर को उनकी डिटेल जजमेंट रिलीज़ हुई। और मैंने अपनी डिस्कशन में 3-4 नुकात उठाए थे। मैंने ये सवाल पूछा था कि कुछ एविडेंस ऐसी थी जिससे ये पता चलता था कि शायद 3 नवंबर को इस्लामाबाद में जो जजमेंट आई वो साइन नहीं थी, उसमें दस्तखत नहीं थे किसी के। तो अगर दस्तखत ना हो और तो कैसे वो जजमेंट हो सकती है, वो कैसे उसको ऑर्डर कैसे उसको माना जाए। फिर मैंने अगला सवाल ये किया कि 5 तारीख को, लगता है ऐसे था कि 5 तारीख को 2 दिन के बाद मंडे के रोज़ जजेस ने साइन किया, और उसमें मैंने कुछ कागजात दिखाए थे जिसमें मैंने दिखाया कि एक जज ने डेट भी डाली हुई है 5 की। तो जहाँ हमें ये कहा गया था कि 3 को जजमेंट आई थी। तो फिर मैंने ये सवाल उठाया कि क्या अगर जजमेंट 3 की बात हो रही है और जजमेंट 3 को साइन नहीं हुई तो क्या वो जजमेंट है भी या नहीं है। उसके बाद फिर आगे भी हमने बहुत सी चीज़ें डिस्कस की, ये कि जब 31 जुलाई की जजमेंट आई तो उसमें जो लीगल आर्ग्यूमेंट्स लिए गए थे रेस्टोरेशन के, और उसके पहले जो कुछ हुआ उसको नॉकआउट करने के लिए उनकी क्या वैलिडिटी थी, उसमें क्या जस्टिफिकेशन थी। तो उसमें हमने 2-3 केसेस जो उससे पहले हो चुके थे उसका हवाला दिया। ज़फ़र अली शाह केस का हवाला दिया जो कि पहले पीसीओ के बाद आया था। उसके बाद इकबाल टिक्का का केस का हवाला दिया जिसके तहत जस्टिस डोगर ने अपना फैसला दिया था, और फिर ये इस जजमेंट की हमने डिस्कशन की। तो ये सारी कल बातें हमने की थी, और आज हम उन्हीं बातों को रिविजिट करेंगे और अपने जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको मौका देंगे। मेरे पार्टिसिपेंट्स आज उनका किसी किस्म का तारुफ की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए मैं सीधा उनकी तरफ जाऊंगा। अतर मिनुल्लाह साहब हैं जो एक ज़माने में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के स्पोक्समैन भी रहे जब वो जदोजहद कर रहे थे जब रिस्टोर नहीं हुए थे। अब तो खैर वो इंडिपेंडेंट वकील हैं और एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं। साथ मेरे डॉक्टर खालिद रांझा साहब हैं, अगेन नो नीड टू इंट्रोड्यूस हिम, फेडरल मिनिस्टर भी रहे हैं, लॉ मिनिस्टर पंजाब के भी रहे हैं, फेडरल भी रहे हैं, बहुत कुछ उन्होंने किया। और इस्लामाबाद में मेरे साथ नईम बुखारी साहब हैं, अगेन नो इंट्रोडक्शंस आर नीडेड, नईम बुखारी साहब की अपनी हैसियत है। तो आइए अब विदाउट फर्दर डिले हम इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अतर साहब, आपने बात सुन ली। सर लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द बिगनिंग। मैंने कल ये कहा था कि जजमेंट वॉज अनसाइंड। मैंने मुनीर मलिक साहब की किताब से कोटेशन दी कि उन्होंने कहा कि जजमेंट वॉज अनसाइंड, और फिर मैंने जजमेंट की कॉपी भी दिखाई जो कि उस दिन डिस्ट्रीब्यूट हुई 3 नवंबर को। उसके बाद मैंने 5 की नवंबर की भी मैंने आपको दिखाई जो साइन थी। तो मुझे बताइए, क्या वॉज दैट एन अनसाइंड जजमेंट और वॉज इट नॉट एन अनसाइंड जजमेंट? देखिए जी, मैं एक तो आपका मशकूर हूँ कि आपने ये मौका दिया। अगर आपको याद हो तो 3 नवंबर 2007 को ये जो ऑर्डर है ये सारे पाकिस्तान को पता लग गया था और मीडिया पे भी आ गया था। और ये भी एक हकीकत है कि जज साहिबान सारे जो हैं वो अपने घरों में कैद कर दिए गए थे, और चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो है वो आखिर वक्त तक कैद रहे और मौजूदा वज़ीर आज़म ने उनको रिहा किया। तो ये कहना कि वो बाद में किसी ने साइन किया, तो उस वक़्त तो वो साइन इसलिए नहीं कर सकते थे, सारे कैद। लेकिन मेरे ख्याल में तो मतलब है कि साइन उसे नहीं हुए, बाद में साइन। मैं एक अर्ज़ करूँ, ये मेरे सीनियर हैं और नईम बुखारी साहब भी बैठे हैं। देखिए, हमें मिसगाइड जो है आवाम को नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ सामने जो कानूनी कार्रवाई होती है तो वो सारी अदलिया की ऑर्डर शीट्स पे होती है, और
دیکھنا یہ ہے کہ آرڈر شیٹ تھی کہ نہیں تھی. 3 نومبر سے پہلے ایک کیس چل رہا تھا جس کو وجیہ الدین احمد ورسز پرویز مشرف کا تھا, اور اس سے پہلے اعتزاز احسن نے ایک اپلیکیشن فائل کی اور مطلع کیا عدالت کو کہ جی اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ ایمرجنسی لگنے والی ہے. 2 نومبر کو غالباً یہ ہوا, ایک دن ٹھیک ہے نا, تو آپ یہ دیں, آپ ریلیف دیں کہ اس کو سٹرائک ڈاؤن کریں کہ ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے. اپلیکیشن رجسٹر ہو گئی تھی, اپلیکیشن لے لی تھی, انہوں نے کہا یہ ہم بعد میں سنیں گے, اگلے دن سنیں. اتنے میں 3 نومبر آ گیا. ٹھیک, جب 3 نومبر آیا تو یہ جج تو سارے قید ہو گئے. جو باقی اشخاص گئے جو کہ جج نہیں ہو سکتے تھے کیونکہ یہ نکالے نہیں جا سکتے تھے, اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ پی سی او سسپینڈ ہوا اور سب کو ریسٹرین کیا. تو پہلے اس وقت جو انہوں نے قبضہ کیا سپریم کورٹ کو, انہوں نے کوشش کی یہ ظاہر کرنے کی کہ اس طرح کوئی آرڈر نہیں ہوا. پتہ یہ چلا کہ یہ آرڈر تو متعلقہ سارے لوگوں کو ریسیو بھی ہو چکا ہے. تو میں ذرا ختم کر لوں اس کو, سوری, I'll just take a minute. اس کے بعد 6 نومبر کو 7 لوگ بیٹھے اور انہوں نے اس آرڈر شیٹ پہ دیکھا کہ ایک آرڈر ہے, اور ملک قیوم نے ایک اپلیکیشن دی, اور یہ میں ججمنٹ ساتھ لے کے آیا ہوں کیونکہ ظاہر ہے یہ تو جو آپ کی بات اگر درست ہوتی یا جس طرح خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں تو وہ تو ڈوگر تھے اور بٹر تھے, عباسی تھے, جو کہ قابض کر ہو کے آئے تھے. وہ کہتے تھے کہ اس طرح کا کوئی آرڈر ہے ہی نہیں یا سائن نہیں ہے. چونکہ آرڈر تھا, یہ ابھی ایک رپورٹڈ ججمنٹ آ گئی ہے جس ججمنٹ کے ذریعے, اور یہ صفحہ نمبر 25 پہ جو 2008 کی سپریم کورٹ کی پی ایل ڈی ہے, اگر آپ کہتے ہیں وہ لمبی ہے تھوڑی, نہیں مگر ٹائم بہت تھوڑا, ٹائم سب کو دینا. انہوں نے تسلیم کیا کہ آرڈر ہے. ٹھیک, انہوں نے کہا کہ یہ آرڈر پاس نہیں ہو سکتا تھا. ان کی اپنی وجوہات تھی کہ جی چونکہ پی سی او آ چکا تھا تو وہ سسپینڈ نہیں ہو سکتا تھا, اور انہوں نے اس کو اللیگل قرار دیا اور سیٹ اسائڈ کیا. ایک چیز چونکہ سپریم کورٹ کے ریکارڈ پہ تھی, آرڈر تھا. تو آپ کا کہنا یہ ہے کہ اس وقت اس چیز کو ٹیک اپ نہیں کیا گیا, اس کو ایکسیپٹ کیا گیا کہ ایک آرڈر ہے اور اس کے بیسس کے اوپر آگے لوگوں نے کہا. نہیں, آپ یہی کہہ رہے ہیں نا جو افیکٹ ڈوگر صاحب نے کہا یہ آرڈر ہے, اس کو انہوں نے ریجیکٹ. میں تو یہ فیصلہ بتا رہا ہوں, فیصلہ ابھی رپورٹ ہو چکا ہے. ٹھیک, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کا پھر آج اٹھانے کی بات نہیں, اٹھانے نہیں, یہ تو ابہام رائے نہیں. اوکے, کیونکہ وہی افیکٹڈ لوگ تھے, اور اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو وہ تو کہتے اس طرح کوئی آرڈر ہی نہیں. ٹھیک, جو کوشش ہوئی تھی, لیکن چونکہ وہ نہیں کہہ سکتے تھے اور یہ فیصلہ آ گیا, تو میں سمجھتا ہوں. تو مطلب ہے یو آر ناٹ سیئنگ کہ آرڈر سائن نہیں تھا, آپ نے کہا بعد میں سائن کر دیا گیا, مگر اس کو چیلنج نہیں کیا گیا. سائن ہو نہیں سکتا تھا, وہ تو سارے جج قید تھے, تو پھر سائن ہوا ہی نہیں. سر وہ سائن تھا, آرڈر شیٹ موجود تھی. آپ کہہ رہے ہیں لوگ قید تھے تو سائن کیسے کیا؟ نہیں جی, وہ تو ادھر عدالت میں بیٹھ کے انہوں نے سائن کیا نا. تو بعد میں نہیں جی, بعد میں نہیں, اسی شام کو آپ کی پوری میڈیا موجود تھی. آپ کہہ رہے ہیں آرڈر سائن تھا, تو ظاہر سائن تھا, ورنہ ڈوگر کہتے تھے کہ جی سائن نہیں تھا. اوکے, یہ تو ججمنٹ ہے. اوکے ڈاکٹر صاحب, ٹائم بہت تھوڑا ہے, بٹ ابھی آپ شروع کریں اپنی بات, پھر میں واپس آپ کی طرف آؤں گا. یہ کہہ رہے ہیں آرڈر سائن تھا, میں نے دکھایا تھا اس دن, آج میں پھر میرے پاس ڈاکیومنٹس ہیں کہ آرڈر سائن نہیں تھا. اب بات یہ ہے کہ اس وقت ایک ڈان کی بھی رپورٹ تھی جو شائع ہوئی اگلے دن, کہ اس دن صرف 4 ججز اسلام آباد میں تھے اور 7 ججز تو تھے ہی نہیں اسلام آباد میں. بہرحال وہ ڈان کی ایک رپورٹ تھی, وہ ڈینائی نہیں ہوئی, مگر میں اس کی طرف بعد میں آؤں گا. مجھے وہ تو ڈینائی کیسے کرتے ہیں. تو اب مجھے بتائیے کہ کیا جو یہ پوائنٹ لے رہے ہیں کہ سائن تھا آرڈر, ان یور ویو واز دی آرڈر سائنڈ اور ناٹ؟ میرا خیال ہے اس میں جو کروشل پوائنٹ ہے, یہ بات کیوں شروع ہوئی؟ شروع اس لیے ہوئی ہے کہ اٹ از ڈیٹ اسپیسیفک. منیر ملک صاحب نے لکھا جی انسائنڈ تھی, یہ سب باتیں چھوڑ دیں اس وقت. اس میں ڈیٹ ایکوائر سگنیفیکنس because all the colleagues have been served a contempt notice and show cause notice vis-a-vis 3rd of November. اس لیے اس ڈیٹ کی اہمیت. اچھا ڈاکٹر صاحب, قطع کلامی معاف, میں ابھی اس کو روک رہا ہوں. I'll come back to you. ناظرین, stay with us, this is going to get interesting.